बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हुकूमत साजी का अमल जारी है। सदर आसिफ अली जरदारी साहब एक बार फिर सदर मुंतखब हो चुके हैं। 14वें सदर हैं पाकिस्तान के। सदर आसिफ अली जरदारी के सियासी करियर पर नज़र दौड़ाई जाए तो बहुत सारे नशेब व फराज उन्होंने अपनी सियासी ज़िंदगी में देखे हैं। सबसे ज़्यादा जो अहम बात उनके सियासी करियर में रही वो उनके ऊपर लगने वाले करप्शन के चार्जेस हैं, जिसमें बहुत बड़े बड़े सियासी स्कैंडल्स का भी उनको सामना करना पड़ा, चाहे वो मेमोगेट का मामला हो। इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी ताल्लुकात इसी नशेब व फराज का हिस्सा रहे, लेकिन कुछ अरसे से हम देखते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उन्होंने मफाहमत की पॉलिसी अपना ली है। और बहुत सारे लोगों को लगता है कि पीपल्स पार्टी में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर आसिफ अली जरदारी गुड कॉप और बैड कॉप की गेम खेलते हैं, यानी कि सदर आसिफ अली जरदारी मफाहमत की बात करते हैं और बिलावल साहब ज़रा सख्त स्टांस लेते हैं। लेकिन जो करप्शन के चार्जेस हमेशा से लगते रहे, इल्ज़ामात लगते रहे, और जरदारी साहब को मिस्टर 10% के नाम से भी लोग याद करते हैं, उनके जो सियासी मुखालफिन हैं, और एक बाकायदा मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जाती रही उनके खिलाफ। और सिर्फ उन्हीं के खिलाफ नहीं बल्कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में अगर तारीख पर नज़र दौड़ाई जाए तो तकरीबन सभी सियासी लीडर्स को इस तरह के इल्ज़ामात का सामना रहा है। लेकिन शायद जो इल्ज़ामात लगाने वाले हैं, सियासतदानों को बदनाम करने वाले हैं, उनके लिए भी एक पैगाम है कि बिल आखिर अवाम की ताकत से सामने आने वाले लोगों ने बार बार इस निज़ाम में आना है, उन्होंने इस निज़ाम को चलाना है। जो झूठे इल्ज़ामात हैं उनका फैसला जल्द अज जल्द हो जाना चाहिए। पाकिस्तान का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम इतना कमज़ोर है कि यहाँ पे लोगों पे इल्ज़ामात लगा दिए जाते हैं, उनको जेलों में डाला जाता है। खुद आसिफ अली जरदारी साहब ने 13 साल 7 महीने की जेल काटी अपने सियासी करियर में। तो जब ये जेलें भी काट लेते हैं, वो इल्ज़ामात साबित भी नहीं होते, वो स्विस अकाउंट्स में पता नहीं कौन से पैसे पड़े हुए थे वो भी कोई वापस नहीं लेके आ सका। खान साहब भी कहते थे मैं वापस लेके आऊंगा, पता नहीं गाड़ियां भर के और डॉलर्स लेके आऊंगा, वो भी वापस नहीं आए। तो ये जो इल्ज़ामात का सियासतदानों पर सिलसिला है ये कहां जाकर थमेगा? अगर किसी ने गलत किया है उसका फौरी तौर पर फैसला होना चाहिए। तो एक तरफ तो शायद ये अहम मामला है, लेकिन दूसरी जानिब अब हुकूमत के सामने जो चैलेंजेस हैं कुछ उसका भी इहाता करना चाहिए। जो महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, जिनको लोग ये कहते थे कि वो शायद गद्दार हैं इस मुल्क के, और ख़ुद इमरान खान साहब उनको अफगानिस्तान और इंडिया के एजेंट कहते थे, वो उन्हीं के नुमाइंदे बन के सामने आए। इसी तरीके से नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो कशीदगी थी, जो एक बैड ब्लड था, वो भी पीछे रह गया। और सदर आसिफ अली जरदारी साहब आज शहबाज शरीफ साहब के नुमाइंदे के तौर पर सदारती इंतखाब में हिस्सा ले रहे थे। तो सियासत में कुछ अच्छी चीज़ें भी हो रही हैं, कुछ मस्बत तब्दीलियां भी आ रही हैं। महमूद खान अचकज़ई साहब ने जो मुबारकबाद भी दी है सदर आसिफ अली जरदारी को, उससे पहले हमने देखा कि वो भी पार्लियामान में जाके उनसे मिले थे अचकज़ई साहब से, उन्होंने अपनी शिकस्त भी तस्लीम कर ली। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हस्बे रवायत इस इलेक्शन को भी मुस्तरद कर दिया है, लेकिन उस तरह का एहतजाज उन्होंने नहीं किया जो रवायती तौर पर वो करते हैं। तो इस सारी चीज़ को नेक शगुन समझना चाहिए और अब देखना चाहिए कि आगे कैसे बढ़ा जाएगा। क्या ये जो फार्मूला है ये यूनिक फार्मूला है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा नहीं है, वो कहते हैं कि हम इत्तेहादी हुकूमत नहीं हैं, हम मदद कर रहे हैं। आईनी ओहदे उनके पास हैं, शहबाज शरीफ साहब की काबीना होगी, शहबाज शरीफ साहब काबीना को चला रहे होंगे, फैसले सारे उनके होंगे। तो ये जो फार्मूला है ये कितना कामयाब होगा पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से? फिर बहुत सारे कानूनी मामलात हैं, इलेक्शन के इस्लाहात का मामला है, तो ये जो मामलात हैं ये कैसे ठीक होंगे? नून लीग के अंदर से आवाज़ें उठती रही हैं कि नैब के कवानीन को ख़त्म हो जाना चाहिए। जरदारी साहब जब पहले सदर बने थे तो उन्होंने बहुत ही तारीखी काम भी किए थे। एक तो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा का देरीना मुतालबा था कि हमें नाम दिया जाए खैबर पख्तूनख्वा का, उन्होंने वो नाम दिया 58(2)B। इस मुल्क में कौन अपने इख्तियारात किसी दूसरे को देता है? लोग ज़्यादा से ज़्यादा इख्तियारात पर काबिज होना चाहते हैं। उन्होंने वो इख्तियार वापस पार्लियामान को, वज़ीर आज़म को दिया, बलोचिस्तान को खुसूसी पैकेज दिया। 18वीं तरमीम एक बहुत ही लैंडमार्क किस्म की एक लेजिस्लेशन थी जिसमें 102 शिकों में तरमीम की गई थी, उसका भी क्रेडिट सदर आसिफ अली जरदारी साहब को जाता है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और नवाज लीग के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात अब लगता है कि एक ऐसी मिसाली सूरत हाल में चले गए हैं कि जहाँ पे ये दोनों एक दूसरे के लिए लाज़िम मलजूम हैं। अगर ये दोनों इकट्ठे चलेंगे तो निज़ाम चलेगा, और इस वक्त ख्वाहिश हर तरफ यही नज़र आती है कि निज़ाम को चलना चाहिए। सदर आसिफ अली जरदारी साहब कल अपने ओहदे का हलफ लेंगे और उनसे जो हलफ वो लिया जाएगा वो काजी फायज ईसा साहब लेंगे। काजी फायज ईसा साहब उस कमीशन को हेड कर रहे थे जिसने मेमोगेट स्कैंडल को इन्वेस्टिगेट किया था, और उन्होंने सदर आसिफ अली जरदारी साहब को क्लीन चिट दी थी। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं, हिस्ट्री है काफ़ी इंटरेस्टिंग, लेकिन कोशिश क्या होगी इस सारे निज़ाम की कि जो आइंदा का
جو منظرنامہ بنے گا, جو آئندہ کی سیاست ہوگی, جو اس ملک میں مشکلات ہیں اس کے لیے کیسے مل بیٹھا جائے گا. اور جو سب سے بنیادی بات ہے, صدر آصف علی زرداری صاحب کو مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے, کیا وہ پاکستان تحریک انصاف اور بالخصوص عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ میں کوئی مفاہمت کرا پائیں گے, کردار ادا کریں گے یا نہیں کریں گے؟ ان تمام سوالات کے لیے جناب جو میرے ساتھ پینل موجود ہے ان سے تجزیہ بھی لیں گے, کچھ جوابات بھی لینے کی کوشش کریں گے. اسلام آباد اسٹوڈیوز میں مجھے جوائن کریں بیرسٹر عقیل ملک صاحب, رہنما مسلم لیگ نواز کے پہلی بار MNA بنے ہیں, اور غلام سرور خان صاحب کو اور چودھری نثار جو ایک جائنٹ تھے, ایک بہت بڑا نام تھے پاکستان مسلم لیگ نواز کا, ان کو ہرا کے یہاں پہ آئے. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب, آپ کو مبارکباد بھی آنے کے لیے. اور اچھی بات ہے کہ ینگ پڑھے لکھے لوگ پارلیمان کا حصہ بن رہے ہیں. عابد زبیری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سابق صدر سپریم کورٹ بار کے اور ماہر قانون ہیں. بیرسٹر آپ کا بھی بہت شکریہ. شوکت یوسف زئی صاحب پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہمیں جوائن کر رہے ہوں گے تھوڑی دیر میں, نماز کے فوراً بعد وہ آ جائیں گے. آ گئے جی شوکت یوسف زئی صاحب, السلام علیکم جی. آپ کو بھی خوش آمدید پروگرام میں. بیرسٹر عابد صاحب, آپ سے عابد زبیری صاحب گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گی. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں یہ آئینی عہدوں پر پاکستان پیپلز پارٹی ہے, انتظامی عہدوں پر پاکستان مسلم لیگ نواز ہے, خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک فارمولے کے تحت ہیں, سندھ پورا پیپلز پارٹی کے پاس ہے, پنجاب نون کے پاس ہے, مرکز میں نون ہے. یو تھنک کہ یہ جو پاور شیئرنگ جو اس وقت ہوئی بھی ہے, اس کے بعد رسپانسبلٹی اب تمام سیاسی جماعتوں پہ ایک جیسی جائے گی؟ مولانا صاحب کو تھوڑی دیر کے لیے ہم اس میں نہیں کنسیڈر کرتے کیونکہ ظاہرہ ان کا جو نمبر گیم بھی ہے اس پورے پروسیس میں وہ تھوڑا ہے, ان کا ویٹ بہت ہے, سیاسی وزن بہت ہے, میں یہ نہیں کہہ رہی, لیکن نمبر گیم میں تھوڑی دیر کے لیے ان کو نظر انداز کر دیتے ہیں. یو تھنک کہ تمام لوگ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے ایک چیز آپ صدر آصف زرداری صاحب کے بارے میں میں بتاؤں کہ آپ کو وہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ انہوں نے ایک بڑا مشہور نعرہ لگایا تھا جب شہادت ہوئی تھی بے نظیر بھٹو کی, جی, پاکستان کھپے. دیکھیں وہ بڑا کنٹریبیوشن ہے اس ملک کا. بہت ہمارا ملک بڑے نازک حالت میں پہنچ گیا تھا اس وقت جب شہادت ہوئی بے نظیر بھٹو کی. تو وہ آصف زرداری صاحب نے وہ نعرہ لگا کے ایک بتایا کہ ہم ایک ملک ہیں, ہم ملک کے دو بہت ان کے پرسنل لاس بھی تھا, نیچرلی ان کی زوجہ تھیں, ان کے بچوں کی والدہ تھیں, اور اس ملک کی سابق وزیر اعظم بھی تھیں. تو ان کی شہادت ہوئی تو اس کے بعد ان کی جو کنٹریبیوشن ہے اس کو بھی ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اور پھر اس کے بعد جو انہوں نے آپ نے جو چیزیں ان کی گنوائی وہ بالکل صحیح ہے. ان پہ ہم نے دیکھا کہ جو 90 کی دہائی تھی یا 2000 کی تھی, اس میں مختلف پولیٹیکل لیڈر جس میں نواز شریف صاحب خود بھی شامل تھے, وہ جیلوں کی انہوں نے صحبتیں جیلی. اس زمانے میں جب مارشل لا بھی لگا, یا یہ ایک دوسرے کے خلاف ہوا کرتے تھے, آپ کو یاد ہوگا پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپس میں بھی ان کے کیسز بناتے رہتے تھے. وہ احتساب بیورو ہوا کرتا تھا سیف الرحمان صاحب وغیرہ کا. تو دیکھیے بات آپ نے صحیح کہی کہ ہمارے ملک کے لیے ہمارا ملک اس بات کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ یہ ہماری جھگڑے چلے. لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہم نہیں بھولنا چاہیے, کیا یہ الیکشن جو ہے اس پہ بڑے سیریس سوالات ہیں کہ یہ الیکشن جو ہے یہ فیئر ہوا ہے یا نہیں ہوا. اس میں جو فارم 45 اور فارم 47 کی جو ایک ڈیبیٹ ہے, یا اس کے علاوہ جو فارمز ہیں وہ بھی ابھی کیسوں میں آئیں گے. اس کے بعد لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ ایک پارٹی کا مینڈیٹ ان سے چھینا گیا, چوری کیا گیا. تیسری بات جو سب سے بڑی بات جو پولیٹیشینز کو سمجھنی چاہیے اور آپس میں مفاہمت کے ساتھ ان کو چلنا چاہیے, وہ یہ ہے کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ کا رول ہماری اپنی سوسائٹیز, ہماری جو پولیٹیکل فورا ہے اس سے ختم کرنا چاہیے, اور سویلین سپریمیسی کے لیے ان کو کام کرنا چاہیے. اگر یہ لوگ نہیں کریں گے, زرداری صاحب آ گئے ہیں اور یہ کوئی ایسے صدر نہیں ہوں گے جیسے پچھلے صدور گزرے ہیں, کیونکہ آپ جانتے ہیں ایک جماعت کے وہ ہیڈ ہے, اور اس جماعت کی بغیر یہ حکومت نہیں چل سکتی, اس کے ساتھ یہ حکومت چلے. میرا خیال ہے کہ یہ ایک تو گارنٹی ہے نا کہ یہ نظام جو ہے وہ چلے گا اگر یہ سیاستدان آپس میں نہیں لڑیں. لیکن شوکت یوسف زئی صاحب, آپ لوگوں نے اس الیکشن کو بھی مسترد کر دیا, اور ظاہر ہے آپ کا جو اس پہ کلیم ہے وہ یہی ہے کہ یہ چوری کا مینڈیٹ ہے. لیکن اب اس سے بات آگے بڑھے گی کیونکہ خیبر پختونخوا میں آپ نے حکومت سنبھال لی ہے. تو ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا تھا خان صاحب کے زمانے میں جب یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آ گئی اور کچھ عرصہ کے پی کی حکومت تھی, تو وزیر اعلیٰ کی وزیر اعظم سے ملاقات نہیں ہو رہی تھی. جو ہمارے ہاں ایک آپ کہہ لیں کہ جو ڈسٹریبیوشن آف پاورز ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ کلیبوریشن ہے, بالخصوص کونسل آف کامن انٹرسٹ میں, تو وہاں پہ تو آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. یا آپ لوگ اسی پالیسی کو کنٹینیو کریں گے, ایک بیڈ بلڈ رہے گا بیچ میں, یا کوئی ورکنگ ریلیشن شپ آپ بنانے کے موڈ میں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیے ایک تو پولیٹیکل ہوتا ہے نا, جو ہر پارٹی کا اپنی پالیسی ہوتی ہے, اپنا مینڈیٹ ہوتا ہے.
और एक होता है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रिलेशन। तो जहां तक गवर्नमेंट की बात है, हमारे सूबे के जो हकूक की बात है, उस पे तो हम ऑलरेडी अली अमीन गंडापुर जो है वो ऐलान कर चुका है वजीर आला कि हम बिल्कुल बैठेंगे भी, बातचीत भी करेंगे, मुलाकात भी करेंगे, लेकिन अगर और कोई पॉलिटिकल एक्टिविटीज होंगी तो वो हमारी अपनी अपनी होंगी, उसमें कोई किसी किस्म की, हम अभी भी समझते हैं कि हमारा मैंडेट चोरी हुआ है। अगर आप अभी भी 70-80 सीटें हमें दे दें तो ये हुकूमत कहीं भी नहीं रह सकती। इस तरह हमारे साथ जो मखसूस नशिस्तों में ज्यादती हुई वो भी आपके सामने है। तो अब पार्लियामेंट तो हम समझते थे कि ये इनकम्प्लीट पार्लियामेंट है। अभी तक तो हमारा यही मौकफ था, और बाद में अगर आप देखें तो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला भी आया, जुबैर साहब भी बैठे हैं, इनको पता है। तो हाई कोर्ट का फैसला जो है वो सिर्फ ये नहीं था कि सिर्फ वो पेशावर के लिए था, या वो एक केस था और उस केस का फैसला था, और वो पूरे पंजाब पे भी लागू था, मरकज पे भी लागू था। लेकिन वो आपने देखा कि अटॉर्नी जनरल ने उसका अपने तौर पे उसने उसका तजिया करके पेश कर दिया कि जी आप कर सकते हैं, और वो किया उन्होंने। बहरहाल ये तो अभी मर्जी हो रही है। देखिए, डेमोक्रेसी जो है हमेशा फेयर एंड फ्री इलेक्शन करके आप डेमोक्रेसी को मजबूत करते हैं। जब आपकी डेमोक्रेसी मजबूत होती है तो फिर आपकी मईशत जो है वो बेहतर होती है, क्योंकि सियासी इस्तेकाम से ही मईशत जुड़ी हुई है। बिल्कुल ऐसे ही है। अब बदकिस्मती देखिए कि हमारे पास क्या है। अब आप 2 साल की जो इनकी इमरान खान की हुकूमत जब से खत्म हुई है, उसके बाद से परफॉर्मेंस आप देखें कि हमारा डॉलर कहाँ पे पहुंचा है, हमारा एक्सपोर्ट का क्या हाल हुआ है इस मुल्क में, और जो हमारे बैरूनी सरमायाकारी उसका क्या असर हुआ है। 2023 में मेरे पास उसकी फिगर है 1.7 बिलियन डॉलर जो है वो टोटल हमारी जो है ना सरमायाकारी हुई है बैरूनी। इतनी बैरूनी सरमायाकारी हमारे पड़ोस मुल्क के उसमें एक दिन की हो सकती है। तो हम कहाँ खड़े हैं इस वक्त। और अगर आप मैंडेट चोरी भी कर लें, आप इलेक्शन भी गलत तरीके से कर लें, फिर आप कहें कि जी अब आए मुफाहिमत करें। सही। अच्छा, बुनियाद मैं आपने मफाहमत गलत पे रखी। आती हूँ। मैं आपसे पूछूंगी कि अब आप लोग जो, क्योंकि आज महमूद खान अचकज़ई साहब ने इस बात पे जोर दिया कि मफाहमत की बात होनी चाहिए, बैरिस्टर गौहर भी यही कहते हैं, तो ये मफाहमत किसके साथ है? ये मफाहमत सियासी जमातों की आपस में है, या ये मफाहमत जो है ये एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई के माबैन होनी चाहिए? कुछ यूसुफजई साहब क्विकली अगर इस पर रिस्पॉन्ड कर दें, फिर मैं बैरिस्टर कील की तरफ जाऊँ। देखिए, मुफाहिमत की बात हम सब कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि मुफाहिमत हो। इस वक्त जो मईशत का हाल है यानी पाकिस्तान साफ का, साफ उससे बात करें ना, किससे मुफाहमत प्राइवेट, करनी है? मैं ये लेकिन पूछ मैं रही हूँ। आपको बता रहा हूँ ना, मुफाहिमत तब होगी जब आप हमारा मैंडेट तस्लीम कर लें। हमारी अच्छा। शर्त ये है, जब तक आप मैंडेट तस्लीम नहीं करेंगे हमारे साथ, आप क्या किस हम मुफाहिमत किसके साथ करें? देखिए, चोर अकेला सिर्फ ये नहीं होता है कि आप पैसे चोरी करें, आपने मैंडेट चोरी किया है। अब बदकिस्मती से आप आ गए, वजीर आजम बन गया है, कोई सदर बन गया है, और किसके सहारे पे बन गया है सबको पता है। ठीक है, तो आप ये तो अब चाहते हैं कि जाहिर है जो हम कोलैबोरेटर्स हैं और बेटर्स हैं वो भी, मैं वापस आती हूँ इस पॉइंट के ऊपर। बैरिस्टर कील, एक यूनिक फार्मूला लग रहा है कि आईनी ओहदे पीपल्स पार्टी के पास हैं, इंतजामी ओहदे आपके पास हैं, लेकिन चैलेंज बहुत बड़ा है। जैसे शौकत यूसुफजई साहब भी कह रहे हैं कि सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। सियासी इस्तेहकाम के लिए ज़ाहिर है आपको टेबल पे कुछ मिनिमम एजेंडा के ऊपर कंसेंसस बिल्ड करना पड़ेगा। है मुस्लिम लीग नवाज वाले इस मूड में कि वो कंसेंसस बिल्ड कर पाएँ पीटीआई के साथ? क्योंकि पीटीआई की अभी जो आवाज़ें बाहर हैं, खान साहब का तो एक मामला है, उनकी एक ही लाइन है, वो कहते हैं जी मैंने चोरों के साथ नहीं बैठना, चाहे वो चोरी किसी की साबित हुई है या नहीं हुई है। अब उनके अपने ऊपर भी वैसे ही इल्ज़ाम लग रहे हैं जैसे बाकी सियासतदानों के ऊपर लगे हुए थे। लेकिन क्या ये जो अभी की लीडरशिप है, आपको लगता है कि इनके साथ टेबल पे बैठा जाएगा, बैठा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तंजीला, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब को पाकिस्तान का 14वां सदर मुंतखब होने पे मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये दूसरी दफ़ा है कि बड़ी खुशाइन बात है, हमारे मुत्तफ़िका उम्मीदवार थे वो, और आज वो इलेक्शन के बाद फातह करार पाए, तो उनको बहुत बहुत मुबारक। जहाँ तक आपने मफाहमत की बात की, तो डेफिनेटली देखें, हमने शुरू से ही डे वन से रिकन्सिलिएशन की, इंक्लूसिविटी की बात की। मैं बारहा दफ़ा इस बात का जिक्र भी कर चुका हूँ कि हम सबको साथ लेके चलना चाहते हैं, और दीगर हमारे जो एलाइज़ हैं, हमारी जितनी भी इत्तेहादी जमातें हमारे साथ इस हुकूमत बनाने के अमल में शामिल हैं, तो हम उनको भी साथ लेके चल रहे हैं। हमने तो बल्कि इनसे भी बातचीत करने की कोशिश की और कहा कि आप आएँ, डायलॉग करें, बैठें, अपनी रिजर्वेशंस बताएं। इनकी अगर सीट्स की रिजर्वेशन है तो वो उसके लिए कानूनी प्रोसीजर दिया गया है और कानूनी तरीका है, वो अख्तियार करें। आज ही आप ख़बर देखें तो 2018 के
جو انتخابات ہوئے تھے اس سے زیادہ ہماری ریزرویشنز ان 2018 کے انتخابات پہ تھیں، اور اس پہ آج ہی اگر دیکھیں خواجہ سعد رفیق صاحب کے حلقے کے اوپر فارم 45 ایک سوشل میڈیا پہ گردش کر رہا تھا، اور اس پہ نظر آ رہا تھا کہ اس پہ کٹنگ ہو کے عمران خان صاحب کا نام لکھا گیا. یہ 2018 کی بات ہے. تو اس سے زیادہ 2018 میں غلط ہو رہا تھا تو پھر 2024 میں بھی ہونے دیں. ٹو رانگز ڈونٹ میک اٹ رائٹ. تو میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ اگر ان کو کوئی ریزرویشنز ہیں اور ایسی کوئی بات ہے تو یہ ان کو عدالتی اور قانون کے مطابق اور آئین کے مطابق جو ایک طریقہ کار مختص کیا گیا ہے آپ کو نہیں اس پہ لگتا ہے چلنا کہ کچھ چاہیے؟ سیاسی اشرافیہ کو بھی بیٹھ کے کچھ فیصلے کر لینے چاہیے؟ کیونکہ الٹیمیٹلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو پوائنٹ سکورنگ ہے اس میں نقصان صرف سیاستدانوں کا ہو رہا ہے، سیاسی نظام کمزور ہو رہا ہے. نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں نقصان ایٹ دی اینڈ میرے پاکستانی قوم کا نقصان ہے. سیاستدان اپنا کردار ادا کرتے ہیں، سیاستدان کو مینڈیٹ عوام دیتی ہے، وہ اپنی امیدوں سے پارلیمنٹ میں بھیجتی ہے، تو جو کام کرنے والے ہیں وہ یہ لوگ کر نہیں رہے. ہم لوگ تو بیٹھے ہیں عوام کی خدمت کرنے کے لیے، ہم لوگ بیٹھے ہیں پالیسیز اور لیجسلیشن پہ کام کرنے کے لیے. لیکن یہ آئے روز اور آج بھی جو ماحول انہوں نے اسمبلی میں بنایا تھا الیکشن کے ٹائم پہ، ہماری طرف سے کوئی جو ہے اس کی جوابی نہ کارروائی ہوئی اور نہ ہم نے کوئی جواب دیا. ہم نے اس وقت بھی ان کو کہا کہ اگر دیکھیں نا ایک لیگل ایشو ہے ریزرو سیٹس کے اوپر، خواتین کی اور غیر مسلم کی جو سیٹس ہیں، اس پہ کل اجلاس جب ہوا تو اس پہ ڈیفینیٹلی اٹارنی جنرل پاکستان نے آ کے اپنی جو ہے اسٹیٹمنٹ دی اور پارلیمنٹ میں انہوں نے آگاہ کیا اس چیز سے کہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اب یہاں پہ ایک لیگل ایشو جو سب سے بڑا ہے کہ یہ فورم شاپنگ جاتے ہیں، یہ پشاور ہائی کورٹ بار بار جاتے ہیں، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں آئے. سپریم کورٹ کہتے ہیں کہ ہم معاملہ لے کے جا رہے ہیں لیکن سپریم کورٹ نہیں گئے یا گئے ہیں، اس کی ابھی واضح طور پہ تو نہیں نظر آئے. اچھا، جو قانونی رائے ہے یہ میں عابد زبیری صاحب سے بھی لوں گی، آپ خود بھی قانون دان ہیں اور ظاہر ہے نون لیگ کا سٹانس بھی آپ پیش کریں. ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے جو بنیادی سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا سیاستدان اب اس سے آگے بڑھنے کے لیے سیاسی فیصلے اپنے ہاتھ میں لیں گے، یا ہمیشہ یہ ڈسکریڈٹ اور مسٹرسٹ قائم رہے گا کہ کسی اور کے اشارے پہ سارا کچھ ہو رہا ہے؟ بریک کے بعد کچھ اس پہ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. جی ایک بار پھر پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. زبیری صاحب، ایک تو کچھ میرا خیال ہے کہ اچھی اور مثبت باتیں بھی کرنی چاہیے. ایک تو محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا کہ صدارتی الیکشن میں پہلی بار ہوا ہے، نہ کوئی ووٹ خریدا گیا ہے نہ بیچا گیا ہے. آئی تھنک کہ آپ کو یاد ہی ہے کہ اس سے پہلے چاہے وہ چیئرمین سینٹ کے الیکشنز ہوں، ہر دفعہ جو خرید و فروخت ہے ووٹس کی اور ووٹرز کی وہ ایک امبیرسمنٹ ہے، اور وہ پورے نظام کے لیے میرا خیال ہے وہ کسی ایک سیاسی جو پارٹی ہے اس کے لیے نہیں ہے، مطلب پورے ملک کے لیے، پورے جمہوری نظام کے لیے ہے. لیکن اب جو اگلا مرحلہ ہے کہ یہ مفاہمت کا عمل کیسے ہو، کیونکہ ابھی آپ دیکھ رہے تھے کہ عقیل صاحب کہہ رہے تھے وہی بات جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ بار بار کہہ رہی ہے کہ آپ کے پاس لیگل فورمز ہیں، آپ وہاں پر جائیے، لیکن نظام کے اندر کوئی ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو جانا چاہیے پاکستان تحریک انصاف کا اس موجودہ سیٹ اپ سے. آپ کو لگتا ہے پاسبل ہے؟ کون کر سکتا ہے؟ اور زرداری صاحب کیونکہ مفاہمت کے بادشاہ سمجھے جاتے ہیں تو کین ہی پلے اے رول؟ بالکل، زرداری صاحب تو مفاہمت کے بادشاہ ہیں، اور بالکل ان کا اب وہ صدر پاکستان ہے، وہ ہماری فیڈریشن کی علامت ہیں. تو اب میرے خیال سے ان پہ تو فرض ہے کہ ان کو رول پلے کرنا چاہے. اور دوسرا رول بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی پلے کر سکتے ہیں، وہ بھی بڑے مفاہمت پسند انسان ہیں، وہ بھی اس میں رول بڑا اپنا کر سکتے ہیں. لیکن دیکھیں جو مین مفاہمت کے لیے آپ پلینگ فیلڈ تو ملے نا سب کے پاس. اگر یہ بات یہ جیسے شوکت بھائی بیٹھے ہیں، شوکت یوسفزئی صاحب سینئر پولیٹیشین ہیں، یہ اگر ان کے دن میں ہے کہ ان سے ان کا مینڈیٹ چوری، جو بھی فرما بھی رہے تھے کہ مینڈیٹ ان سے چوری کر لیا گیا اور پوری دنیا کہہ رہی ہے، تو پھر اس کے کس سے مفاہمت کریں؟ یعنی ان لوگوں سے جنہوں نے ان سے مینڈیٹ چوری کر لیا. اب یہ عقیل کہہ رہے تھے بیرسٹر صاحب کہ جی اب فورمز ہیں. آپ جانتی ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کیا رول رہا ہے. سارے کیس مین ڈسکرپنسی ہے فارم 45 47 انہوں نے اپلوڈ کر کے فوراً ہٹا لیے. تو وہ لوڈ یہ بھی ایشو، انہوں نے اپنا رول نہیں کیا، انہوں نے فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہی نہیں کرایا. آج تک 14 دن کے اندر وہ فارمز اپلوڈ ہونے چاہ رہے تھے، وہ نہیں ہوئے. یہ جو الیکشنز کی چوری کا معاملہ ہے نا، یہ تو ظاہر ہے ہمارا تاریخی طور پر دیکھ لیں ہر الیکشنز میں یہی ہوتا ہے. لیکن ہوگا، لیکن دیکھیے اس میں جو بات ہے، دیکھیے الیکشن چوری ہماری 1970 سے ہو رہا ہے، اس سے ملک ٹوٹ گیا تھا. آپ دیکھیں
1970 में जब इलेक्शन, जो मेजॉरिटी पार्टी तो उसको हुकूमत नहीं दी गई। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। लेकिन ये कहना कि फोरम्स अब आपके, हाँ आपसे इलेक्शन तो चोरी हो गया लेकिन अब वहाँ जाके इस्टेब्लिश कर लीजिए वो जो ट्राइब्यूनल से। लाहौर हाई कोर्ट ने सिर्फ 2 जज अपॉइंट किए हैं, 2 जज दिए उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट ने। सिंध हाई कोर्ट ने भी चंद जजेस दिए हैं, वो अपने नॉर्मल केसेस चलाते हैं। ये केस कभी और इतनी शहादतें होंगी, ये चलेंगे कैसे? इसमें एक फैसला होना चाहिए कि ये फॉर्म 45, 47 में जो तजाद है उसको हल करने के लिए मसला हल कर लें। इसमें सबकी बेहतरी कोई बड़ा कमीशन बना दें, क्या करें? कमीशन नहीं, कोर्ट के अंदर भी जा दे, सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर कर दे कि पहले जो भी इलेक्शन ट्राइब्यूनल है, पहले इस कंट्रोवर्सी को शहादत लेने से पहले वो फॉर्म्स देखे जो फॉर्म 45 किसी को मिले हैं। अगर 2 लोगों को अलग अलग फॉर्म मिले हैं वो अलग बात है। जो उन्होंने फॉर्म, इनको इलेक्शन कमीशन जो अपना रोल नहीं प्ले किया उसकी वजह से, देखिए इस मुल्क को आपने इस नहज पे कर दिया है कि इलेक्शन जो लोग, जैसे कराची में जो इलेक्शन हुआ, मैं यहाँ का हूँ, कराची में मतलब कि जो पार्टी जीती थी उसको कोई सीटें ही नहीं मिली। तो आप देखिए ना, ये तो आप पूरे मुल्क में देख रहे हैं कि कराची का हल्के देख लीजिए। आप कह रहे हैं कि जब तक ये फॉर्म 45, 47 की कंट्रोवर्शियल जो इशू है ये नहीं सॉल्व हो, 45, 47 की बात नहीं, इलेक्शन के ऊपर जो सीरियस इशू है कि ये इलेक्शन ईमानदारी से हुए, जो रिजल्ट आने चाहिए थे वो रिजल्ट ईमानदारी से दिए गए। और जब तक इस्टेब्लिशमेंट का दखल रहेगा और पॉलिटिशियंस उनके कंधे पे उन पे रख के उनके साथ चलने की कोशिश करेंगे, ये कभी मफाहमत नहीं हो सकती। ये भी एक चक्कर है ना शौकत यूसुफजई साहब के, जब एक सियासी जमात पे इल्जामात लग रहे होते हैं या उस पर मुश्किल वक्त होता है तो ज़ाहिर है उसका एक पॉलिटिकल बेनिफिट दूसरी जमात को हो रहा होता है, और इसी वजह से वो डिवाइड एंड रूल वाली बात शायद यहाँ पे सादिक आती है। तो क्या अब 2024 में सारी सियासी जमातें आपकी जमात के समेत ये फैसला कर सकती हैं कि हमने मसलहत और वक्ती फ़ायदे के लिए इस्तेमाल नहीं होना किसी के ख़िलाफ़ कोई, क्योंकि ये देखें ना जो इल्ज़ामात हैं, अब खान साहब पे इल्ज़ामात हैं, आप लोग कहते हैं झूठे हैं, जरदारी साहब पे इल्ज़ामात हैं, उनकी जमात कहती है झूठे हैं, नवाज शरीफ पे इल्ज़ामात हैं, उनकी जमात कहती है झूठे हैं। तो ये दायरा भी तो तोड़ना है ना आप लोगों ने, या इसी में घुमाते रहना है, हमें भी, इस मुल्क को भी, अवाम को भी, खुद भी इसी में चक्कर खाते रहना है? देखिए, पहली बात तो ये कि तहरीक इंसाफ ने पे ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम था कि 2018 में ये एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे वो कर आई है। तो इस दफ़ा तो हमने साबित किया है ना कि हमारे पास कोई एस्टेब्लिशमेंट का कंधा नहीं था, हमारे पास तो बल्ला भी नहीं था। और साथ ये कि हमारे जो है ना लोगों को कैंपेन भी नहीं करने दिया गया। आपको पता है कि पंजाब में तो लोगों से जो नॉमिनेशन पेपर है वो भी छीने गए। नहीं, 2018 वाला कंधा आप मान रहे हैं? तो नहीं मान नहीं रहा हूँ, मैं कहता हूँ पे इल्जाम था ना जी, लेकिन इस दफा तो कोई ये इल्जाम नहीं लगा सकता है ना, कोई भी इल्जाम नहीं लगा सकता है कि इलेक्शन कमीशन की उसकी वजह से, एस्टेब्लिशमेंट की वजह से हमने इतनी सीटें ली। तो इसका मतलब है कि हमने सबसे ज्यादा सीटें ली, इस सब के बावजूद, मुश्किलात के बावजूद। ये तो हमने एस्टेब्लिश कर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की सबसे बड़ी जमात है, पॉलिटिकल पार्टी है, और सबसे मकबूल तरीन पार्टी है कि उसका लीडर जेल में है और कैंपेन भी नहीं हुई, लेकिन फिर भी आवाम ने लेकिन इसमें छोटी सी बात मैं आपको याद करा दूं, यानी कि जैसे आप महमूद खान अचकज़ई साहब को अफगानिस्तान और इंडिया के एजेंट कहते थे, अभी भी आप ये कह रहे हैं उन्होंने अपना रास्ता दुरुस्त कर लिया, हालांकि वो तो हमेशा से एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ ऐसी गुफ्तगू करते थे जो उन्होंने उस दिन की। तो आपको भी कहीं करेक्शन करने की जरूरत है ना, सारी सियासी जमातों को है। क्या पीटीआई समझती है कि हमसे भी गलतियां होती हैं? देखिए मेरी बात सुने, हम तो एक बार इक़्तिदार में आए ना, एक बार आए, हम पे इल्जाम लगा और हमने कहा कि हम आइंदा कभी इस तरह नहीं होने देंगे। लेकिन मुझे बताएं कि 3 बार मुस्लिम लीग नून जो है वो हर बार एस्टेब्लिशमेंट के कंधे पे होकर आती है। इसी तरह पीपल्स पार्टी, आप देखें बलूचिस्तान में क्या हुआ, वज़ीर आला कौन बना, ये आपसे ढकी छुपी बातें तो नहीं है ना। तो ये पार्टियां जो है ये एस्टेब्लिशमेंट के जरिए ही चलती है, नाम ये जमहूरियत का इस्तेमाल करती है। आप भी उन्हीं के साथ चल रहे थे ना, अब मैं ये कह रही हूँ सब मिल जाएं, कहें कि नहीं चलना तो सब इकट्ठे हो जाएं। आप मेरी बात तो सुने ना, आप मेरी बात सुने। देखें, मैंने ये कहा कि अगर हमसे गलतियां हुई है ना तो एक बार हुई है ना, तो दूसरी बार तो हम ये गलती नहीं करेंगे। I got your point। वो कह रहे हैं जी एक बार तो हमने एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी। ये कि जो पार्टियां जिसका आप जमहूरियत की बात करते हैं ना, उनसे जरूर पूछें कि आप ये तीसरी चौथी मरतबा ये गलतियां क्यों कर रहे हैं, कैसे मामला जो है वो सियासी। जी मैं वापस आती हूँ यूसुफजई साहब, मैं वापस आती हूँ, जरा वक्त कम है, मुझे ब्रेक की तरफ फिर जाना पड़ जाएगा। अकील साहब को वक्त कम मिलेगा, फिर ये गिला करेंगे, आप ये हुकूमत है आपको पता है, तो आप कैसे जनाब दोबारा आप ये गलती ना करें।
देखिए जी, ये इल्ज़ाम किसी पे भी लगे ये अच्छा इल्ज़ाम नहीं है, क्योंकि ये निज़ाम को कमज़ोर करता है। बिल्कुल, मैं इससे एग्री करता हूँ कि ये इल्ज़ामों की सियासत नहीं होनी चाहिए। ये 2013 में शायद थोड़ी सी याद दहानी के लिए भी इनको मैं कहूँगा कि 2013 में भी इन्होंने 35 पंचर का नारा लगाया था और उसके बाद वो धरना दे दिया डी चौक पे आके, और उससे हासिल उसूल तो क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। अगर इर्रेगुलरिटीज़ उस टाइम, आज से एक मतलब 10 साल पहले, एक डेकेड अगो अगर ये इनका प्रॉब्लम था, तो जब ये हुकूमत में थे तो इन्होंने इंतखाबी इस्लाहात पे काम नहीं किया। ये अब मुझे पता है आएंगे कि हम EVMs पे आ गए और हमने यहाँ पे किया। EVMs के ऊपर 37 ऑब्जेक्शन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने लगाए हैं। इलेक्शन कमीशन एज ए इदारा, उसमें अगर बेहतरी लाई जा सकती थी तो इनके पास तो नंबर गेम भी पूरी थी और ये ऑल इन ऑल थे उस टाइम। हमारी सियासी जमात पे 2018 में आपने देखा, 17 में बुरा वक्त शुरू हुआ, 18 में हमारी लीडरशिप कहाँ थी? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जेल में थे, मरीम साहिबा जेल में थी। अगर ये कहते हैं कि हमें उस टाइम बड़े फ्री एंड फेयर इलेक्शन थे और इनको लेवल प्लेइंग फील्ड मिली हुई थी, तो कहाँ पे लेवल प्लेइंग फील्ड मिली हुई थी? तो ये मत कहें। मैं तो ये डेफिनेटली कहूँगा कि किसी सियासी जमात को कोई एलिगेशन किसी दूसरी सियासी जमात पे नहीं लगानी चाहिए। हाँ, इस निज़ाम की बेहतरी के लिए और इसमें बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए, और वह हम हमारी तमाम सियासी जमातों की और सियासी जितने भी सियासतदान हैं उनकी जिम्मेदारी है कि इस निज़ाम में बेहतरी लाई जाए। अच्छा, वो क्योंकि हर जगह हम ये बात करते हैं कि देयर इज एन एलिफेंट इन द रूम, और आपने उसको क्या करना है, बाहर निकालना है, साथ बिठाना है। कुछ उस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। और ये जो इल्ज़ामात हैं, एक दूसरे को ये कहना कि आप इस्टेब्लिशमेंट के इशारों पे सारे काम करते हैं, उनके कंधों पे चढ़ के आते हैं, और फिर जब वो कंधे से उतारते हैं आप नाराज़ हो जाते हैं, ये चक्कर भी कब खत्म करेंगी सियासी जमातें? ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं। जो बड़े चैलेंजेस हैं इस वक्त, एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हुए उनका जिक्र करना ज़रूरी है। वो चैलेंजेस हैं जनाब नफ़रत, पोलराइजेशन। ये जो सियासी पोलराइजेशन है, इसको ख़त्म करने के लिए कोई कंक्रीट स्टेप्स लेने की ज़रूरत है, कोई इब्तिदा करने की ज़रूरत है। मिसाक जमहूरियत की बात कर रहे थे अकील साहब, शहबाज शरीफ साहब, तो मिसाक जमहूरियत आइन से ज़्यादा बड़े मिसाक की क्या ज़रूरत है आपको? अगर आइन की पासदारी पे ही एक बार फिर सिद्ध के दिल से, मतलब एक बार फिर कर आपसे इस्तेमाल करते हैं, मुझे बुरा लग रहा है, लेकिन एक बार फिर यानी कि एक नई शुरुआत कर ली जाए तो काफ़ी नहीं होगा? नहीं, मैं समझता हूँ कि मिसाक जमहूरियत के साथ साथ उन्होंने मिसाक मफाहमत की भी बात की है, और अपनी मेडन स्पीच में उन्होंने ये बात की कि अपोजिशन बेंचेस पे जितने भी मेंबरान बैठे हैं और जितनी भी जमातों इकट्ठी हुई हैं, इन्हें सबको साथ लेके चलना है, और ऑब्वियसली हमने पाकिस्तान के लिए काम करना है, और बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस हैं। हाँ, अगर इनकी देखें ना, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर किसी को प्रोविज़न में या कानून के ऊपर या रिफॉर्म्स के ऊपर कोई बात करते हैं तो आए बात करें। अली अमीन गंडापुर साहब ने जिस तरह बात की कि मैं वफाक के साथ चलने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ऑब्वियसली उनकी कुछ रिजर्वेशंस हैं। मैं हुकूमत से भी, क्योंकि अब हमारी पार्टी की हुकूमत है, तो मैं चाहूँगा कि सूबों के जो मसाइल हैं फेडरेशन को वो देखने चाहिए और उनके मसाइल हल करने चाहिए। सियासी झगड़े की नज़र नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो भी अवाम है, अब आप पाकिस्तान के तमाम अवाम के वज़ीर आज़म और तमाम अवाम के सदर हैं, ऐसे जी? बिल्कुल इसी तरह ही है, बिल्कुल जी। अच्छा, आपको क्या लगता है अबू ज़ुबैरी साहब, क्या ऐसे कॉन्क्रीट स्टेप्स लिए जा सकते हैं? एक तरफ तो ज़ाहिर है ये मैंडेट का मसला तो रहेगा, लेकिन उसके अलावा क्या करना चाहिए कि बात कुछ आगे बढ़े? देखिए, बात तो आगे बढ़ाने के लिए आपको मफाहमत तो करनी पड़ेगी, ताकि ऑपोजिशन, देखिए गवर्नमेंट का अपना रोल होता है, ऑपोजिशन तो उसका देखिए बर्डन जो होता है वो बड़े पे होता है। मतलब इस वक्त जो हुकूमत है उनकी ज़्यादा जिम्मेदारी होती है कि वो अपोजिशन को अपने साथ मिलाए, उनको इज्जत दे, उनका ड्यू शेयर दे। ठीक है, आपकी उनसे मुखालफत है, आप उनके जाहिर अपोजिशन का काम है, एक हेल्दी अपोजिशन का काम है कि वो गवर्नमेंट की बताए कि आप गलत कर रहे हैं, उनको टफ टाइम दे। लेकिन मतलब बेइज्जतियाँ और नई बात करना और इस तरह से चीज़ें नहीं होनी चाहिए हुकूमत पे। लेकिन ज़्यादा जिम्मेदारी होगी ये शहबाज शरीफ साहब और आसिफ जरदारी साहब, हमें बड़ी उम्मीद है आसिफ जरदारी यानी कि जो कुछ हो वो, अगर किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई भी हो रही है तो वो कानून के दायरे की हो, कानून के। अब सबसे बड़े जो अच्छी शुरुआत किसी भी हुकूमत की होती है, जो पॉलिटिकल केसेस लोगों पे बने हुए हैं, और 9 मई के बाद जो चीज़ें इनके साथ हुई हैं PTI के साथ, क्योंकि उस पर शहबाज शरीफ साहब का एक बड़ा व्यू था कि जी उनको तो हम छोड़ेंगे ही नहीं, उनको नहीं। आज उन्होंने आपने देखा, उन्होंने कहा जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, बिल्कुल बने, जो लोगों ने किया उनको सजा दे, लेकिन जिस तरह से आइन और कानून की पासदारी को रखते हुए सामने ये चीज़ें करनी चाहिए। सबसे बड़ा काम अगर इनका ये होगा कि इमरान खान साहब के ऊपर जो ये झूठे मुकदमे मैं समझता हूँ बने हुए और जिनके गलत फैसले आए, वो आपको हो सकता है वो सही भी हो जाए हाई कोर्ट से, तो उनको माफ करना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर शुड एडवाइज द प्रेसिडेंट अंडर आर्टिकल 45 कि जी इनको, वो हो सकता है वो खुद ना एक्सेप्ट करे,
لیکن ان کو چاہیے کہ مفاہمت کے لیے آپ ایک پولیٹیکل لیڈر سابق وزیر اعظم ہیں اور آپ لوگ دونوں جیلوں میں رہ چکے ہیں, ملک سے آپ کو جانا پڑا کئی دفعہ, تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ مفاہمت کا سب سے بڑا اسٹیپ ہوگا کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ یک طرفہ مفاہمت تو نہیں ہو سکتی شوکت یوسفزئی صاحب, آپ کو جو پیپلز پارٹی آپ سے بات کرنا چاہتی تھی لیکن آپ نے پھر وہی بات کی کہ ہم کسی کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, حالانکہ سب سے زیادہ مخالفت آپ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کی کہ آپ کو پتہ اپنے صوبے میں کیا کیا نہیں کہا آپ نے ان کو, تو ان کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے, اچھی بات ہے, میں اس پہ بالکل کرٹیسائز نہیں کر رہی ہوں, لیکن یہی سیاسی جماعتیں اس ملک میں, تو ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے کیوں تیار نہیں ہوتے آپ؟ دیکھیں ہم بیٹھنے کی بات نہیں, ہم تو دیکھیں جمہوریت کی خاطر ہم اسمبلی میں بیٹھ گئے, ہم پہ یہ الزام تھا نا کہ اسمبلیوں میں نہیں آ رہے ہیں, تو ہم نے اس کے باوجود کہ ہمارا مینڈیٹ بھی چوری ہوا, ہم سمجھتے تھے کہ پارلیمنٹ جو ہے انکمپلیٹ ہے, اس کے باوجود ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم اسمبلی میں بیٹھیں گے, اپوزیشن کا رول ادا کریں گے اور اپنے حق کے لیے آواز بھی اٹھائیں گے. تو اس میں تو کوئی غیر جمہوری بات تو ہم نے آج تک کی نہیں ہے. مطلب اگر ہم شور بھی کر رہے ہیں, اگر ہم احتجاج بھی کر رہے ہیں اسمبلی میں, تو وہ تو ہمارا حق ہے, آئینی حق ہے نا, یا تو قانون حق چھین لے کہ بھئی کوئی احتجاج نہیں ہوگا اسمبلی میں. لیکن یہ جو بیانیے میں آپ دور نکل جاتے ہیں اس کو بھی تو روکیں, ہر بات میں کہیں نہ کہیں معذرت کے ساتھ آپ کے لوگ جھوٹ بولتے ہیں. نہیں دیکھیں ہمارے لوگ کیا جھوٹ بولتے ہیں, ہمارے جتنے لوگ قید میں ہیں سیاسی قیدی تو ہیں نا, آپ دیکھیں مطلب وہ دیکھ لینا عمران خان صاحب کو جتنی گولیاں لگی وہاں سے لے لیں, نام اپنے لوگوں کے لیے یہ کیا وہ کیا, ابھی وہ جو ایک شخص کے قتل کا معاملہ اس میں ابھی آپ مریم نواز پہ الزامات لگا رہے ہیں, مطلب یہ الزامات کا سلسلہ بھی تو کہیں روکے نا آپ لوگ. نہیں دیکھیں یہ باتیں تو نہ کریں, اگر یہ باتیں ہوں گی نا تو آپ دیکھیں کہ ذل شاہ کیسے مارا گیا اور اس کا قتل کا الزام عمران خان پہ بیٹھے بیٹھے کیسے لگ گیا. اب یہی پھر کرنا پڑے گا نا, جس طرح بھٹو صاحب کے کیس میں ہوا کہ جی فیئر ٹرائل کا حق نہیں دیا گیا. آج کس کو فیئر ٹرائل؟ میں ذرا کوئکلی زبیری صاحب آپ سے بھی پوچھ لوں, یہ جو الزامات اس طرح کے ہیں, یہ جو ٹکراؤ کی طرف چیزوں کو لے کے جائیں گے, کیا پی ٹی آئی کو بھی کچھ رکنا چاہیے یا نہیں رکنا چاہیے؟ بالکل میں سمجھتا ہوں, دیکھیے اب آپ نے بڑی اچھی بات کی شوکت صاحب نے, اور دیکھیے میں بہت اپریشیٹ کرتا ہوں اس بات کی, اور ایون بیرسٹر دانش جو کہہ رہے ہیں آپ کے سامنے بیٹھ کے, دونوں بڑی پارٹیز ہیں, آپ کو بالکل آپ کو جو ہے, لیکن ذمہ داری میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی پہ ہے کہ جو ان کی گریونسز ہیں, جینوئن گریونسز ہیں, وہ پولیٹیکلی جو سیاسی قیدی ہیں ان کو فوراً رہا کیا جائے. اور ایک بڑی اچھی چیز ہو سکتی ہے, دیکھیے بڑا ایک ایشو تھا جس میں جب صدر تھا ہم نے چیلنج کیا تھا ملٹری کورٹس کے ٹرائل کو, وہ ایک ججمنٹ آئی لیکن گورنمنٹ فیڈریشن اور کچھ صوبوں سے اپیلیں فائل کروائی گئیں, انٹرا کورٹ اپیل, تو وہ ایک اچھا سٹیپ ہوگا کہ اس کو وہاں سے ختم کر کے آپ جو فوجی آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جو بڑے ہیں وہ حکومت والے ہیں. عقیل صاحب انیشیٹو لے گی حکومت یہ جو کچھ اچھی ابتدا کرنے کی, اور اس میں ظاہر ہے جو پولیٹیکل نوعیت کی کیسز ہیں, جو لوگ موجود ہی نہیں تھے 9 مئی میں, اس جہاں پہ وقوع ہو رہے تھے وہاں پہ نہیں تھے, ان کو آپ لوگ کچھ ریلیف دیں گے؟ دیکھیں جی, ہم نے جس طرح پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی ڈے 1 پہ انہوں نے مطالبہ کیا, پی ٹی آئی والوں نے, سنی اتحاد کونسل اب تو کہوں گا کیونکہ پی ٹی آئی تو ایگزسٹ نہیں کرتی پارلیمنٹ میں, انہوں نے مطالبہ کیا جوڈیشل کمیشن بننی چاہیے, ہم نے بھی اب کہہ دیا کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں, لیکن جو 9 مئی کے مقدمات میں ملوث ہیں اور واضح طور پہ ویڈیوز کے تھرو, وائس میسیجز کے تھرو اور ان تمام چیزوں کے تھرو, سی سی ٹی وی کے تھرو نظر جو آ رہے ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. لیکن جو میر صرف ایک اپنی پولیٹیکل افیلیشن کی وجہ سے ہے, تو وہ پولیٹیکل پریزنرز اگر یہ کہتے ہیں, ایک چیز کی وضاحت کر رہا ہوں, جی جلدی سے, وقت بالکل کم ہے. وضاحت کر رہا ہوں, انہوں نے کہا کہ اسمبلی میں پی ٹی آئی نہیں ہے, تو ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بیرسٹر گور جو ہے وہ ابھی بھی پی ٹی آئی میں ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ یوسف زئی صاحب, آپ کی بات آ گئی. آپ زبیری صاحب, عقیل ملک صاحب, آپ تینوں کا بہت شکریہ جی. آج کے لیے اتنا, انشاءاللہ کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اللہ حافظ.